रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंच जाए। और जाने से पहले वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो स्टूडेंट्स, आज 9वीं जमात साइंस ब्रिज कोर्स का अमली खाका 12 आइए पढ़ेंगे हम। आइए समझें माहौली निज़ाम की किस्में, माहौली निज़ाम के बर्बादी की वजूहात। हवाला है दर्ज हश्तुम की दरसी किताब सबक नंबर 18 माहौली निज़ाम, यानी 8वीं की किताब माहौली निज़ाम के हवाले से पढ़ेंगे। मतोक़े सलाहियतें। पहला, माहौली निज़ाम की साख़्त की वजाहत करना, नेज़ माहौली निज़ाम की मुख्तलिफ़ अज्ज़ा की शिनाख्त करना। दूसरा, माहौल की हिफाजत के लिए कोशिश करना, मसलन कुदरती वसाइल का किफ़ायत शुआरी से इस्तेमाल करना। तीसरा, माहौली निज़ाम की बर्बादी की वजूहात की वजाहत करना। अभी माहौल जो है हमारा जो है बहुत बदल गया है। पहले हमारी कुदरत जो हमारे साथ अच्छी थी बहुत, अभी आप देख रहे हैं जगह जगह कहीं बारिश है, कहीं लैंडस्लाइड है, कहीं अभी महाड़ में इतना बुरा हादसा हुआ कि लोगों के घरों में पानी भर गया, बहुत जान माल का नुकसान हुआ। तो हम माहौल की हिफाजत कैसे करें, इसके लिए हमें अपने बचपन से ही ये समझना चाहिए कि माहौल की क्या अहमियत है और उसको हम कैसे बचा सकते हैं। आइए जहन नशीन करें। जानदार और उनके मिस्किन या माहौली अज़्ज़ा के एक दूसरे से ताल्लुक़ होता है, यानी जो रहते हैं वो और जो माहौली निज़ाम है, अज़्ज़ा है, उनका आपस में ताल्लुक़ होता है। इस ताल्लुक़ की वजह से को मख़सूस खाका तैयार होता है, इसे माहौली निज़ाम कहते हैं। यानी माहौल में जो अज़्ज़ा हैं माहौली, चाहे वो हयाती हों चाहे गैर हयाती हों, और उसमें रहने वाले जो मिस्किन जो घर जगह है उसका आपस में एक ताल्लुक़ है, उसको माहौली निज़ाम कहते हैं। माहौली निज़ाम में जानदार और गैर जानदार अज्ज़ा पाए जाते हैं। जानदारों को ज़िंदा रहने के लिए हयाती और गैर हयाती अज्ज़ा की ज़रूरत होती है। नबातात, हैवानात और खुर्दबिनी जानदारों का शुमार माहौली निज़ाम के हयाती अज्ज़ा में होता है, जबकि हवा, पानी, मिट्टी, सूरज की रोशनी, दर्जा हरारत वगैरह का शुमार गैर हयाती अज्ज़ा में होता है। माहौली निज़ाम में झील के खाके में दिखाए गए तरीके से बाहमी अमल होता है। यहाँ एक शक्ल नज़र आ रही है, आप देखिए इसको। हयाती अज्ज़ा में नबातात ग़िज़ा साज जो ग़िज़ा तैयार करते हैं, फिर उसके बाद उसको एरो लगा के कहा नबातात को हैवानात ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर बकरी और शेर की शक्ल है, बकरी घास खाती है, नबातात खाती है। फिर ये इब्तिदाई सारिफ़ है, इसके बाद शेर बकरी को खाता है। ये आला, ये सानवी और आला सारिफ़ में आता है। इसके बाद जो है यहाँ एरो लगा के आगे लिखा है अज्ज़ा आज़ाद होते हैं। मुर्दा अज्ज़ा का तज़िया, यहाँ तज़िया का जो खुर्दबिनी जानदार होते हैं, कुकुर मुत्ते की शक्ल के नीचे दिख रहे हैं खुर्दबिनी जानदार। ये जब जो वाक़यात रहते हैं हयाती, यानी गाय भैंस या नबातात, उनके जो मुर्दा जिस्मों को है उनका तज़िया करते हैं। यहाँ भी हरारत खारिज होती है, हर जगह हरारत खारिज होने का भी निशान है, तो खुर्दबिनी जानदार इनका तज़िया करते हैं। फिर यहाँ पर देखिए कि फिर एक एरो का निशान लगाया है, आज़ाद मादों का दोबारा दौर होता है, यहाँ भी हरारत निकलती है। गैर हयाती अज्ज़ा जो तग़ज़ियाती मादे हैं, शमसी तवानाई, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, मादनियात, इन सब का इस्तेमाल जो नबातात हैं वो करते हैं, शुआई तरकीब के ज़रिए ग़िज़ा बनाते हैं। इस तरह से ये पूरा एक दौर बताया एरो के ज़रिए कि किस तरह से जो माहौल है उसमें आपस में एक ताल्लुक़ होता है। माहौली निज़ाम में नबातात ग़िज़ा की तालीफ़ करते हैं, इसलिए इन्हें ग़िज़ा साज़ माहौली निज़ाम के दीगर जानदार और रास्त या बिल रास्त तौर पर ग़िज़ा साज़ पर मुनहसर होते हैं। यानी सभी लोग, चाहे वो इब्तिदाई है सारिफ़ हों या सानवी हो या आला हो, वो बिल रास्त जो है वो ग़िज़ा साज़ यानी नबातात पर ही मुनहसर होते हैं, डिपेंड होते हैं, इसलिए इन्हें सारिफ़ कहा जाता है। सारिफ़ को इब्तिदाई, सानवी, सलासी और आला अक़साम में तकसीम किया गया है। मुर्दा जानवरों का तज़िया करने वाले जानदारों को तज़ियाकार कहते हैं। दिल की शक्ल और जदुल का मुशाहदा करने पर हमें माहौली निज़ाम के मुख्तलिफ़ अक़साम की वज़ाहत होगी। जदुल में मौजूद खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर करके जदुल मुकम्मल कीजिए।
یہاں پر ایک شکل زراف کی دکھ رہی ہے جو گھاس کے میدان میں نظر آ رہا ہے۔ یہاں پر پھر ایک شکل ہے، ٹیبل دی ہے، اس کو آپ کو مکمل کرنا ہے، جدول کو مکمل کیجیے۔ غذا ساز، گاجر گھاس، جنگلی، گلاب جھاڑی، درب، سائنائڈ، اس میں اور بھی آپ نام جوڑیے۔ ابتدائی صارف، یہ اس میں بھی کچھ نام آپ جوڑ سکتے ہیں۔ ثانوی صارف، سوم صارف، تجزیہ کار، سب کے نام یہاں پر خالی جگہ جو دی ہیں اس میں بھرنا ہے۔ جنگالی ماحول، جنگلاتی ہوگا یہ، یہاں پر ٹائپنگ کی مسٹیک ہوگی تھوڑی سی۔ جنگلاتی ماحولی نظام، یہاں پر بھی ایک شکل دی ہوئی ہے۔ یہاں غذا ساز، ابتدائی صارف، ثانوی صارف، اعلیٰ صارف، تجزیہ کار، ان کے نام دیے ہوئے ہیں۔ تو یہ یہاں نیچے خالی جگہ دی ہوئی ہیں، ان کی کچھ تھوڑی بہت وضاحت آپ کو کرنی ہے جدول میں۔ پھر اس کے بعد ہے آبی ماحولی نظام، یہاں پانی میں تیرتے ہوئے آپ کو مچھلیاں اور کچھ اور دوسرے جاندار نظر آ رہے ہیں۔ غذا ساز، اس میں بھی نام دیے، غذا ساز، ابتدائی صارف، ثانوی صارف، اعلیٰ صارف، تجزیہ کار، اس طرح سے یہ سب نام دے کے آپ کو یہ 3 ماحولی نظام بتائے ہیں۔ پہلا آپ نے دیکھا گھاس کا ماحولی نظام، دوسرا جنگل کا ماحولی نظام، اور تیسرا آبی ماحولی نظام۔ ماحولی نظام کی بربادی، قدرتی ماحول میں انسانی مداخلت کی وجہ سے کئی سالوں پہلے بہتر حالت میں پائے جانے والے ماحولی نظام کی بربادی ہوتی ہے۔ مثال، بڑھتی ہوئی آبادی، شہروں کا آباد ہونا، صنعت کاری، سواریوں میں بے تحاشائی اضافہ اور سیاحت کی وجہ سے ماحولی نظام کی بربادی ہوتی ہے۔ تو انسان قدرت میں مداخلت کرتا ہے اور بہت نظام کو بدل دیتا ہے، جس سے آخر میں انسان کو ہی نقصان ہوتا ہے۔ تو اس لیے ماحولی نظام کی بربادی روکنا بہت ضروری ہے۔ آئیے مشق کریں۔ درجی سوالات کے جوابات لکھیے۔ آپ کے گاؤں اور اطراف کے علاقے میں پائے جانے والے ماحولی نظام کے نام لکھیے۔ آپ جہاں رہتے ہیں وہاں کس کس طرح کے ماحولی نظام پائے جاتے ہیں۔ جو لوگ سی شور پہ رہتے ہیں، سمندر کے کنارے، ان کے پاس ایک بڑا سمندر، پانی کا نظام ہے، آبی ماحولی نظام ہے۔ اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی ندیاں، تالاب، یہ بھی آبی ماحولی نظام میں آتے ہیں، یا گھاس کے میدان یا جنگل۔ اس طرح سے آپ وہاں پائے جانے والے آپ کے علاقے میں جو پائے جانے والے ماحولی نظام ہیں ان کے نام لکھیے۔ کھیتوں میں دستیاب غذا ساز اور ابتدائی صارفین کی فہرست بنائیے۔ کھیتوں میں ہمارے ادھر چاول، گیہوں، یہ سب جو اناج تیار ہوتا ہے، اس کے علاوہ بہت سے درخت رہتے ہیں جس میں آم ہے، امرود، پیرو جسے کہتے ہیں، یا جام، اس طرح کے بہت ساری غذائیں تیار ہوتی ہیں، یا پپیتا ہے۔ اس کے علاوہ جو اور بھی دوسرے سبزی وغیرہ لگتے ہیں، سب غذاؤں کی آپ فہرست بنائیے۔ اور اس کے علاوہ ابتدائی صارفین میں چڑیا ہے، یا گائے، بھینس، بیل، اس کے بعد بندر، یہ جو جاندار جنگلوں میں بھی اور ہمارے گھر کے آس پاس بھی نظر آتے، ان کے نام یہاں پر لکھنے ہیں آپ کو صارفین میں۔ دیے گئے جدول کو ابتدائی صارف، ثانوی صارف، ثلاثی صارف اور تجزیہ کار میں جماعت بندی کیجیے۔ یہاں جانوروں کے نام دیے ہیں، بگلا، میڈک، گھونگا، ان کی قسم بتانی ہے آپ کو، ابتدائی ہیں یا ثانوی ہیں یا ثلاثی ہیں یا تجزیہ کار ہیں۔ تو جانوروں کے نام پھر سے یہاں پر خرگوش، پرندہ، پھپھون، اس طرح سے آپ کو ان کے جوابات لکھنے ہیں۔ اب یہاں شکل دیے، ایک تصویر کا بغور مشاہدہ کیجیے اور پوچھے گئے سوالات کے جوابات لکھیے۔ یہاں پر ایک مندر ہے، اس کے پاس میں کوئی ندی یا تالاب ہے جس میں پانی بہہ رہا ہے، اور اس میں بہت سارے پھول وغیرہ کچرا یہاں پہ دکھ رہا ہے۔ تو ایک آبی ماحولی نظام ہے، اس کی بربادی آپ کو نظر آ رہی ہے، تو اس کی بربادی کی وجوہات لکھیے، اور اسے روکنے کے لیے آپ کیا کیا کر سکتے ہیں، کون سے احتیاط کریں گے وہ لکھیے۔ 14 سوال ذیل کی تصویر کی وضاحت کیجیے اور سوالات کے جوابات دیجیے۔ یہاں بھی ایک ماحولی نظام نظر آ رہا ہے، بڑا خوبصورت دکھ رہا ہے۔ یہاں پہ شیر ہے، ہاتھی ہے، پرندہ ہے، اور ایک بہت خوبصورت سا کالا پرندہ جس کی چونچ لال دکھ رہی ہے نا، کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اب آپ دیکھیے انسان اس کو کیسا بگاڑ دیتا ہے۔ اس تصویر میں نظر آنے والے حیاتی اور غیر حیاتی اجزاء کے نام یہاں آپ کو لکھنا ہے۔ 2 لائنیں دی ہیں، ایک میں حیاتی اجزاء کے، دوسرے میں غیر حیاتی اجزاء کے نام لکھیے۔
درج بالا تصویر کا مشاہدہ کر کے ایک غذائی زنجیر لکھیے. یہاں پر آپ کو غذائی زنجیر بنانی، جس میں کون کس کو کھا رہا ہے، کس طرح سے غذا ساز کی صارف، ابتدائی صارف، ثانوی صارف، اعلیٰ صارف، یہاں پہ آپ کو ان کی زنجیر بنانا ہے. تو یہ آپ کا آج کا سبق یہیں ختم ہوتا ہے. میں آپ کو اس کے جوابات جتنے بھی میرے حساب سے لکھ کر دوں گی، لیکن